मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। किताब हमारी उर्दू है जमात नौवीं, तारीख 15/6/2020, अनवान माहौलियाती आलूदगी। 5 सवाल इसके पीछे हम कर चुके हैं। छठा सवाल आज ग्रामर पोर्शन है। मिंदरजा झेल मुसादर के मजदर लिखिए, यानी मुसादर के मजदर मीन्स होगी सोर्स। इसमें पहला है डांटना, हैंसना, हारना, नाचना, लिखना, टोकना, खरीदना। डांटना का मसादर है डांट, हैंसना का हैंस, हारना का हार, नाचना का नाच, लिखना का लिख, टोकना का टोक, खरीदना का खरीद। अब सवाल नंबर 7वां जो है, मिंदरजा झेल अनवानात पर मजमून लिखें। दरख्तों के फायदे, दुहे की के नुकसानात, यानी 2 मजमून हैं इसमें। एक मजमून में आपको लिखाने जा रहा हूँ और एक आपको खुद घर में करनी है। दरख्तों के फायदे आपको करनी है, दुहे के नुकसानात मैं दिखाऊंगा। दुहे के नुकसानात, और उसको आसान उर्दू में इंशाल्लाह मैंने बनाई है, उम्मीद है आपको इस तरह समझ आएगी। इंसान को जिंदा रहने के लिए पानी, हवा और गुज़ा की अशद ज़रूरत है। अल्लाह ताला ने इंसान को इन सभी नेमतों से माला माल किया है, लिहाजा लाजमी है कि माहौल और आब व हवा को साफ व शफाफ रखा जाए, वरना जिंदगी मौत में बदल जाएगी। लेकिन इंसान ने अपनी खुदगर्जी की बिना पर इन नियामतों को अपने लिए वबाल बना दिया है। हवा जो जिंदगी और कुदरती माहौलियात के तनासब व तवाज़ुन को कायम रखने में ख़ास रोल अदा करती है, इसी तरह जो हवा जिंदगी के साथ साथ हर चीज़ में ताजगी बख्शी थी, वो अब हर सांस में इसको जहर के घूंट पिलाती है। साइंस ने इंसानी जिंदगी को एक तरफ से आरामदेह बना दिया है, मगर दूसरी तरफ साइंस की बनाई हुई मशीनों ने माहौलियाती तवाज़ुन को बिगाड़ दिया है। जैसे फिजा की नापाकी, कारों, बसों, रेलों, कारखानों, फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं हवा को आलूदा कर देता है। इस धुएं से हवा में गलाजत फैल रही है, जो बीमारी का सबब है। बड़े बड़े शहरों में अब सांस लेना भी मुश्किल है, जो न सिर्फ इंसान के लिए बल्कि पेड़ पौधों और चरिंद व परिंद के लिए भी मुज़र साबित हो रही है। DDT और इस किस्म की दूसरी जरासीम कश दवाइयाँ भी हमारी गुज़ा में और हवा जहर भर रही हैं। हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मकदार से ज़मीन का मजमूई दर्जा हरारत बढ़ रहा है, जिसकी वजह से बहुत से माहौलियाती खतरात पैदा हो गए हैं। हवा की आलूदगी फसलों के लिए बहुत नुकसानदेह है। जगह न होने से इतना मैंने लिखा, तो उम्मीद है आप लोगों को ये अच्छी तरह समझ आएगी। अब मैं इसको थोड़ा समझाऊंगा आप लोगों को, उम्मीद है आप अच्छी तरह समझोगे। इंसान को जिंदा रहने के लिए पानी, हवा और गुज़ा की अशद ज़रूरत है। इस दुनिया में
انسان کو زندہ رہنے کے لیے 3 چیزوں کی ضرورت ہے: پانی، ہوا اور غذا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ان سبھی نعمتوں سے مالا مال کیا ہے، لہذا لازمی ہے کہ ماحول اور آب و ہوا کو صاف و شفاف رکھا جائے۔ ماحول جو ہے، ہمارے ارد گرد کا جتنا بھی ماحول ہے، اس کو صاف شفاف رکھا جائے، ورنہ زندگی موت میں بدل جائے گی۔ لیکن انسان نے اپنی خود غرضی کی بنا پر ان نعمتوں کو اپنے لیے وبال بنا دیا ہے۔ ہوا جو زندگی اور قدرتی ماحولیات کے تناسب و توازن کو قائم رکھنے میں خاص رول ادا کرتی ہے، اسی طرح جو ہوا زندگی کے ساتھ ساتھ ہر چیز میں تازگی بخشی تھی، وہ اب ہر سانس میں اس کو زہر کے گھونٹ پلاتی ہے۔ سائنس نے انسانی زندگی کو ایک طرف سے آرام دہ بنا دیا ہے۔ جیسے کمپیوٹر ہے، لیپ ٹاپ ہے، موبائل ہے، باقی چیزیں ہیں، تو ان کی وجہ سے انسان منٹوں کے کام سیکنڈوں میں کر دیتا ہے۔ مگر دوسری طرف سائنس کی بنائی ہوئی مشینوں نے ماحولیاتی توازن کو بگاڑ دیا ہے۔ مگر دوسری طرف سے سائنس نے یہ جو مشینیں وغیرہ بنائی ہیں، یہ جو کاریں بنائی ہیں، بسیں بنائی ہیں، ریل بنائی ہے، کارخانے بنائے ہیں، فیکٹریاں بنائی ہیں، ان کے دھوئیں سے انسان کو بہت پرابلم ہوتی ہے۔ اس دھوئیں سے ہوا میں غلاظت پھیل رہی ہے، اور یہ جو دھواں نکلتا ہے ان فیکٹریوں سے، ان کارخانوں سے، ان کی غلاظت سے، ان کی ہوا سے، ان کے دھوئیں سے ہوا میں غلاظت پھیل رہی ہے، ہوا میں گندگی پھیل رہی ہے، جو بیماری کا سبب ہے، اور اس گندگی کی وجہ سے انسان بیمار ہو سکتے ہیں۔ بڑے بڑے شہروں میں اب سانس لینا بھی مشکل ہے، اور جو بڑے بڑے شہر ہیں وہاں پر انسان سانس بھی اچھی طرح نہیں لے سکتا ہے، جو نہ صرف انسان کے لیے بلکہ پیڑ پودوں اور چرند و پرند کے لیے بھی مضر ثابت ہو رہی ہے۔ DDT اور اس قسم کی دوسری جراثیم کش دوائیاں بھی ہماری غذا میں اور ہوا زہر بھر رہی ہے۔ ہوا میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی بڑھتی مقدار سے زمین کا مجموعی درجہ حرارت بڑھ رہا ہے، جس کی وجہ سے بہت سے ماحولیاتی خطرات پیدا ہو گئے ہیں۔ ہوا کی آلودگی فصلوں کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ باقی السلام پیارے بچوں، امید ہے آپ کو اچھی طرح سمجھ آئی ہوگی۔ تو امید ہم رکھتے ہیں کہ آپ اپنے گھروں میں رہیں گے، آپ آرام سے گھروں میں بیٹھ کر اپنی کتابیں یاد کرو گے، اپنے سوالات یاد کرو گے۔ تو باقی والسلام، اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا، ادھر ادھر نہیں گھومنا، اپنے گھر میں رہنا۔ باقی والسلام، السلام علیکم۔